हीरा मानी का शुमार हमारी ड्रामा इंडस्ट्री की खूबसूरत और मासूम हीरोइंस में होता है। हीरा मानी के साथ छोटी सी उम्र में शादी हो गई थी। फिर बच्चों की पैदाइश के बाद इन्होंने अदाकारी का फैसला किया और आते ही इंडस्ट्री पर छा गईं। तो चलिए आज के वीडियो में हीरा मानी के टॉप 10 ड्रामास की बात करते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे दरखास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल सुन यारा। AR5 डिजिटल के ड्रामा सीरियल सुन यारा, जिसकी 28 इकसात थी, इसमें हीरा मानी ने तलाल की बीवी रोशनी का किरदार अदा किया था। सुन यारा का आगाज दो खानदानों से होता है जो शादी में मिलते हैं। पिंडी में रहने वाली रोशनी अपने वालिद के पहले कज़न लाल रुख की शादी में शिरकत के लिए कराची आती है। अगरचे वो कुछ अरसे से अपने रिश्तेदारों से दूर है, लेकिन ये सफ़र उसके लिए ख़ानदान के साथ ताल्लुकात का एक मौका है। वो कराची पहुंचती है तो अपनी एक टांग जख्मी कर देती है। घर में हर कोई इसकी देखभाल में मसरूफ़ होता है। यहीं पर इसकी मुलाकात एक डॉक्टर से होती है और इन दोनों के बीच में प्यार हो जाता है। इस ड्रामा सीरियल को आसिया मिर्ज़ा ने लिखा, दानिश नवाज ने डायरेक्ट किया। जुनैद खान और हीरा मानी ड्रामे में एज अ कपल सामने आए। ड्रामा सीरियल जब वी फेड। 23 इकसात पर मुश्तमिल ड्रामा सीरियल जब वी फेड उर्दू 1 पर नशर किया गया। इस ड्रामे में हीरा मानी ने हीर का रोल प्ले किया, जो कि हीरोइन की बहन का रोल था। ड्रामे की कहानी कुछ यूँ होती है कि फारिस यानी कि दानिश तैमूर की माँ यानी कि बुशरा अंसारी उसे बताती हैं कि उनकी मरने की ख्वाहिश है और वो मरने से पहले चाहती हैं कि वो अपनी खाला की एक बेटी से शादी करे। इस ड्रामे को मोहसिन अली की तरफ से लिखा गया। ड्रामे की हिदायत वजाहत रऊफ ने दी और स्टार कास्ट में दानिश तैमूर, आयजा खान, बुशरा अंसारी, निमरा खान और हीरा मानी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल बंदिश। AR5 के ड्रामा सीरियल बंदिश में हीरा मानी ने सानिया का रोल प्ले किया, जो मदीहा और जुनैद की बड़ी बहन होती है। ये ड्रामा सीरियल बिग बैंग एंटरटेनमेंट के तहत फहद मुस्तफ़ा और डॉक्टर अली काज़मी की मुश्तरका प्रोड्यूस करदा एक हॉरर ड्रामा सीरीज़ है। इसमें मरीना खान, साजिद हसन, हीरा मानी, जुबाब राना और ज़ैनब अहमद मरकज़ी किरदार में हैं। फराह शाह ने मरकज़ी किरदार अदा किया। ये पहली बार AR5 डिजिटल पर 21 जनवरी 2019 को नशर हुआ। सुंबल नामी एक औरत की कहानी है जिसे यूनिवर्सिटी में धौंस दिए जाने के बाद और जुनैद की तरफ से मुस्तरद किए जाने और उसका मजाक उड़ाने के बाद कई सालों के बाद जुनैद और उसके ख़ानदान पर बुरे मंतर डालने का काला जादू करती है। हीरा मानी ने जुनैद की बड़ी बहन का किरदार बहुत ही कमाल तरीके से निभाया। ड्रामा सीरियल मेरा खुदा जाने। ड्रामा सीरियल मेरा खुदा जाने में हीरा मानी का रोल बेहद उदास और दुखी कर देने वाला था। इसने रूही का रोल प्ले किया। यह ड्रामा सीरियल UTV पर ऑन एयर हुआ, जो 22 इकसात पर मबनी था। इस ड्रामा सीरियल में एक लड़की वलीद नामी शख्स से शादी करती है। ड्रामे का मरकज़ी किरदार रूही है। बदकिस्मती से 6 साल तक इनके यहाँ कोई औलाद नहीं होती। रूही की सास अपनी ज़िंदगी में बेटे की औलाद की खुशी देखना चाहती है। यही ख्वाहिश उसे अपने बच्चे को दूसरी शादी करने पर मजबूर करती है। मोहब्बत के बंधन में बंधने वाले इस जोड़े के दरमियान अब तकरार, तलखलामी और फिर दरारें पड़ना शुरू हो जाती हैं। एक मौका पर वलीद को भी ये एहसास हो जाता है कि रूही अब कभी माँ नहीं बन सकती। कहानी के इस मोड़ पर इकरा नामी एक लड़की नमूदार हो जाती है और फिर ड्रामे की कहानी काफ़ी हद तक बदल जाती है। इस ड्रामा सीरियल को समीना एजाज ने लिखा, ज़ीशान अहमद ने खूबसूरती से डायरेक्ट किया। सीरियल का साउंड ट्रैक साहिर बगा ने अपनी सुरीली आवाज़ में तैयार किया। मरकज़ी किरदारों में अली अब्बास, हिरा सलमान, अली खान, अनम फयाज, निदा मुमताज़, राबिया नौरीन, अलीज़े रसूल और दीगर शामिल हैं। ड्रामा सीरियल बिल्किस उर्फ बिट्टो। 21 इकसात के ड्रामा सीरियल बिल्किस उर्फ बिट्टो में हीरा मानी ने बिल्किस का रोल प्ले किया। ये ड्रामा उर्दू 1 पर नशर हुआ और बिट्टो और सरमद की एक अफसोसनाक मोहब्बत की कहानी। बिट्टो एक गाँव की आम सी लड़की है जो बचपन से ही अपने गाँव के साए बाबर को इम्प्रेस करती है। उसकी नज़रों में आने की कोशिश करती है, लेकिन बाबर उसकी बेइज्जती करते हुए उसे जाहिल कहता है। फिर वो इस लेबल को ख़त्म करने का फ़ैसला करती है और शहर जाती है। अपने घर वालों को भी इस बात पर राज़ी करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक ऐसे लड़के से होती है जिसका बहुत ख्याल रखता है। लेकिन फिर कहानी में ट्विस्ट उस वक्त आता है जब बिट्टो को बाबर की जानिब से ग्रीन सिग्नल मिलता है और वो दोबारा पहली मोहब्बत की तरफ पलट जाती है। ड्रामा सीरियल ठेस। ड्रामा सीरियल ठेस A+ पर नशर हुआ था, जिसकी टोटल इकसात 21 थी। ड्रामे में हीरा मानी ने रुबाब का रोल प्ले किया था।
اس کے مقابل جنید خان تھے جسے وہ بہت زیادہ پیار کرتی ہے، لیکن جواب میں جنید خان کی طرف سے صدموہری کا مظاہرہ کیا جاتا ہے۔ سیریل کے ڈائریکٹر کاشف سلمان ہیں۔ کہانی رباب، عاشر اور زہرا کی گرد گھومتی ہے۔ رباب عاشر سے پیار کرتی ہے لیکن عاشر اسے نہیں پیار کرتا۔ زہرا کی ماں نہیں چاہتی کہ رباب اور عاشر ایک ساتھ ہوں۔ اس ڈرامہ سیریل میں دکھایا گیا کہ کئی بار رباب خود کو مارنے کی کوشش بھی کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل پریت نہ کریو۔ ڈرامہ سیریل پریت نہ کریو ہم ٹی وی سے نشر ہونے والا 1961 کا ڈرامہ ہے جس میں شگفتہ شہزادی کے رول میں سامنے آئیں۔ یہ ڈرامہ آمنہ مفتی نے تحریر کیا، احتشام الدین نے ہدایات دیں، جبکہ اس کی پروڈکشن مومنہ دریت نے کی ہے۔ اس میں احسن خان اور ہیرا سلمان مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ ڈرامہ سیریل شگفتہ الیاس اور شمس کی کہانی ہے۔ شگفتہ ایک سادہ سے چھوٹے شہر کی لڑکی ہے جو اپنے کزن الیاس سے منگنی کر رہی ہے۔ الیاس ایک ڈریس شاپ چلاتا ہے، سڑکوں پر لڑائی جھگڑوں اور کارپوریٹ سیاست سے گریز کرتا ہے، تاہم شگفتہ اسے کمزور سمجھتی ہے۔ وہ ایک بہادر آدمی سے شادی کا خواب دیکھتی ہے جو اپنے اور اس کے خاندان کے لیے کھڑا ہو سکے۔ شگفتہ اپنی کالج کے ساتھی شمس کی تعریف کرنا شروع کر دیتی ہے اور تعریف ایک ایسے رشتے میں بدل جاتی ہے جس سے وہ زندگی بدلنے کا فیصلہ کر لیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل دو بول۔ ڈرامہ سیریل دو بول جو کہ 30/61 پر مشتمل ARY ڈیجیٹل کا ڈرامہ سیریل تھا، اس میں ہیرا مانی گیتی آرا کا کردار ادا کر رہی ہیں۔ اس سیریل میں دو افراد کے درمیان ایک پیچیدہ مگر انتہائی خوبصورت محبت کی کہانی دکھائی گئی جو مکمل طور پر مختلف خاندانی پس منظر سے تعلق رکھتے ہیں۔ گیتی یعنی کہ ہیرا سلمان ایک لاپرواہ اور خوش مزاج لڑکی ہے جو ایک امیر گھرانے سے تعلق رکھتی ہے، جبکہ بدر یعنی کہ عفان وحید ایک غریب فیملی سے تعلق رکھتے ہیں۔ دل ہی دل میں وہ اس سے محبت کرتا ہے، پھر اس کی شادی بھی ہو جاتی ہے لیکن گیتی اسے قبول نہیں کرتی۔ ڈرامہ سیریل غلطی۔ ڈرامہ سیریل غلطی 25/61 پر مشتمل 2019 کے ایک رومانٹک ڈرامہ سیریل کی کہانی تھی جسے ARY ڈیجیٹل پر نشر کیا گیا۔ اس ڈرامے میں ہیرا مانی نے ظاہرہ کا رول پلے کیا تھا۔ اسے صبا حمید نے ڈائریکٹ کیا اور اسما سیانی نے لکھا۔ 6 سگما پلس کے تحت ہمایوں سعید کے پروڈیوس کردہ ڈرامے میں ہیرا مانی اور عفان وحید مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ ڈرامہ ظاہرہ اور سعد کی زندگی کے گرد گھومتا ہے، ایک شادی شدہ جوڑا جس کی ازدواجی زندگی سعد کے غصے اور اسے طلاق دینے کی دھمکیوں کی وجہ سے تیزی سے خراب ہوتی ہے، جو کہ جان بوجھ کر ابھی تک دانستن سعد کے ہاتھوں میں ہوتی ہے۔ زیتون سعد کی والدہ ہمیشہ سعد اور ظاہرہ کے درمیان مسائل شروع کرنے کو ترجیح دیتی ہے کیونکہ اسے لگتا ہے کہ ظاہرہ خطرناک ہے کیونکہ وہ ایک تعلیم یافتہ، مضبوط اور خود سر لڑکی ہے۔ ڈرامہ سیریل کشف۔ ہم ٹی وی کے ڈرامہ سیریل کشف کی بات کریں جو کہ 29/61 پر مشتمل تھا تو اس ڈرامے میں ہیرا مانی نے کشف بنت امتیاز کا رول پلے کیا۔ ڈرامے میں ہیرا کے اندر کچھ سپر پاورز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے اس کو آنے والی پریشانیوں کا علم ہو جاتا ہے۔ وہ اپنی خود غرض فیملی میں واحد سافٹ ہارٹڈ ہوتی ہے۔ جنید خان کشف کے تایازات منگیتر ہوتے ہیں۔ اس ڈرامے کا اختتام کشف کی موت پر ہوا تھا۔ یہ ڈرامہ عمران نذیر نے تحریر کیا، دانش نواز نے ڈائریکٹ کیا، مومنہ دریت نے پروڈیوس کیا۔ کشف پورے ڈرامے میں بار بار آنے والے ڈرانے خوابوں میں مصروف ہے جو کہ بالآخر حقیقت کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ معاون کاسٹ میں جنید خان، سمینہ احمد، وسیم عباس، لبنہ اسلم، ہاجرہ خان شامل ہیں۔ سیریز کے لیے موسیقی ترتیب دی ہے حمزہ اکرم نے۔ تو یہ تھے ہیرا مانی کے وہ بلاک بسٹر ڈراماز جن میں انہوں نے اپنی خوبصورتی اور معصومیت سے میلہ لوٹ لیا۔ کیسی لگی آپ کو ہماری یہ ویڈیو؟ ہمیں اس بارے میں رائے ضرور دیجیے گا۔